गदीर
वो मेहमान खुसूसी की इजाज़त से महफिल का वाक़िदा आगाज़ हुआ चाहता है। आज की यह बाबरकत महफिल का आगाज़ बाकायदा तिलावत कलाम पाक से हुआ चाहता है, जिसके लिए मैं दावा देना चाहूँगा अहमद कुरात सरवर को कि आप स्टेज पर तशरीफ लाए और आयत इलाही से इस बाबरकत महफिल का बाकायदा आगाज़ करें। अहमद कुरात। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अब मैं नात रसूल मक़बूल पेश करने के लिए दावत देता हूँ मारूफ शायर मुनक़दत खां कंपेयर जनाब काजी मसर शिबली साहब को कि आप स्टेज पर तशरीफ लाए और हुजूर कायनात के हुजूर नातों का गुलदस्ता पेश करें। जनाब काजी मसर शिबली साहब।
माशाअल्लाह नाद रसूल मकबूल पेश कर रहे थे काज़िम असल शिगरी। ज़माने में अली वालुम की सुल्तानी नहीं जाती, इसी बाइस मुनाफिक की परेशानी नहीं जाती। अली के दुश्मनों की आक़िबत पहचान लो मोहसिन, वो मरते हैं तो इनकी शक्ल पहचानी नहीं जाती। इसके बाद खुतबा इस्तक़बालिया पेश करने के लिए मैं दावत दूंगा उस्ताद मोहतरम आलिमुद्दीन मौलाना फ़िदा अली जौहरी साहब यहाँ तशरीफ़ लाए और खुतबा इस्तक़बालिया पेश करें। खुशनुदी इमाम ज़माना बुलंदतर सलवार। अस्सलामु अलैकुम अय्युहल मुमिनून व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिल कुरआनिल अज़ीम व बिविलायति अमीरिल मुमिनीन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यब्लुगु मिदहतहुल क़ाइलून व ला युहसी अमाहुल आदून व ला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बु'दुल हिमम व ला यनालुहु ग़ौतुल फितन अल्लज़ी लैसा लिसिफ़तिही हद्दुन महदूद व ला नअतुन मवजूद व ला वक़्तुन महदूद वला अजल ममदूद फ़तर अल-ख़लाइक़ बिक़ुदरतिही व नशर अर्रियाह बिरहमतिही व बत्तदा बिस्सुहूरि मैदान अर्दिही। थुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला अफ़ज़लि बरिय्यति व ख़ातमि रुसुलिही व अमीनि वहयिही व मुबल्लिग़ि रिसालातिही अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुम अर्रिज्ज़ व तहहरहुम तत्हीरा। اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد فقد قال الله عز وجل في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك فان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. صدر महफिल मेहमानान खुसूसी और माइज़ी वक़ार उलमा सरबरागान जवानान बुजुर्गान जंसीर शख्स की मवालियान
इस्तिक़बाली वाली का रस्ता से यकीनन खुतबा इस्तिक़बालिया इकाम नवालिया ने हेदर करारी खदमत में शुक्रिया अदा करी कि गरीब अमीरुल मोमिनीन वल मुवहिदीन का विसायत फरसत करे ताज कोशिश फरसत करे निज़ाम नबुव्वत को निज़ाम इमामत में बदल फरसत करे अली बड़ी जगह का पैगंबर जानिशीन फरसत करे गरीब ये अजीम पैगाम को मुझे मुझबा बली पूरे अहले इलाका मुख्तलिफ मकामात मुख्तलिफ महल्लात खारिजना इरादी शख्स उलमाए किराम से शुक्रिया अदा अनुमान तो बहुत ज़्यादा मेजर हुई जैसे कि खुतबा इस्तिक़बाल उसके मेरा नाम इब्राहिम इनको भी एतराज़ में लिहाजा हम मुख्तसर तरीन अंदाज में शुक्रिया अदा करना सिद्दीक़ बिन शाला उलमा से वकार बेहतरीन उलमा हशर से फसीह व बलीग खुतबा फसल बिन मंदूम शाह से गदीर पैगाम बेहतरीन अंदाज में मुझे से नस्ल में हवाला लेकिन दरमाकी बनाए सिखन में
खाने खाए शिखान में या थोड़ा पाकिस्तान में या थोड़ा पाकिस्तान में मस्जिद में लम्हा कसों पेशावर में लेकिन अगला जुम्मो हफ्ते की मवाद तो फैल नहीं हो सालों से बारिश में लापाशी में क्यों आऊँ मुझे बारिश कुंता स्वासियत के साथ मस्जिद में नुज़ों चा जिक्र हैदर को मस्जिद में खत्म जा चले में जिक्र हैदर मस्जिद में खत्म जा चले मैं जिक्र हैदर जिंदा अपिन शायद जिस अंदाज में मसल हुआ जिक्र शब्बीर को धमाकों से उड़ाने वाले जिक्र शब्बीर को धमाकों से उड़ाने वाले कितने नादा है शेर उनको डराने वाले कितने नादा है शेर उनको डराने वाले मैं नस्लीस के जिक्र पे दुश्मन को तस्लीम से पुचीन गैर से आती है मुसलसल ये सदाए मेहदी जिक्र शब्बीर करो हमें बचाने वाले जिक्र शब्बीर करो हम हैं बचाने वाले दुश्मन साजिश को कामयाब होगा लेकिन मकतब तशय्युद हर चीज में करता मैं शहादत की मकतब मैं नजरी मकतब मैं इत्तेदाद मकतब मैं अमीर अल-मोमिनीन गस्ट्रो बिन अली गस्ट्रो बिन अली पैगाम गस्ट्रो बिन तारीख गवाह अगर गदीर नवासी उम्मत को इसकी पैगाम बोली इंद्र सुनने वाला करबला बरपा बनेगा करबला बरपा बनेगा करबला गदीर जिंदगी फिर बरपासुम उस राय आले मोहम्मद गदीर जिंदगी भरी इमाम चिश्ती को शहादत का कौन सुनना गदीर जिंदगी भरी गदीर पैगाम को जिंदगी भरी गदीर मामूली चीजें गदीर पैगाम बोले आज़ीम युद्ध पर नाम पैगंबर खुदा से एहतिमाम बोलेगी सरहद बस एहतिमाम बोलेगी सरहद बस खुदावंद आलमीन से एहतिमाम रसूल तेरे सरहद ले देंगे या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक फ़इन लम तफ़अल पैगंबर को या क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू ज़रन मक्की को जब बाजार खुलना वाले लोगों को दुश्मनी वाना शीखा ज़हबीबा इशारे दोस्ती बयान शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह पर चार गया छानवीर ज़हमत के सिरे पैगंबर बोला तेरी जिंदगी निचोड़ खुदा से चांदा से रसल लो फ़इन लम तफ़अल अगर ये इज्तिमा करेंगे या से अली मिसाइल के ऐलान में सस्ते वल्लाह भगा अल्लाह की रिसालत या रिसालत का मजहब बन चुकी या रिसालत का मजहब बन चुका दरबाना पैगंबर ला लहजे कुरान में वो मुज़िम लेकिन अदल फैसला भेजा इन्ना इंतजामात दस बाला है नंबर खाली किस अमीर अल-मोमिनीन ला विसायत से देवस लेकिन विसायत को अली ज़ाहिरी से देवस और वज़ल को विसायत को अली ला तजअल से देवस बिन बयान दावत ज़िल अशरीन पैगंबर खुदा से सुसे नाज़र कुन्ना रिश्तेदार कुन्ना ज़वील अरहाम कुन्ना स्कात से इस्लाम में दावत में भी वहाँ अली 10 साल वक्त में बया अली 10 साल इंसान में बया तवक्कुल को पैगंबर हिमायत में अली जाना या ज़वील अतारिफ को इसमें पैगंबर के साथ यूसुफ पैगंबर गवाह होते हैं लेकिन इब्तिदाई का मैं पैगंबर का ईमान को सही नुसरत ऐलान देखन को नी इंसान योनी वसी से नी जानशी से नी खलीफा से ऊपर आता देवाना तरीके ऐलान हो सकता लेकिन गदीर में तस्बीह बस उम्मत में मुस्लिम बचुस कि दिन में निज़ाम इमामत तसलसल बसुस निज़ाम नुबुव्वत निज़ाम इमामत बदलसु क़यामत तक खुलम को इंसानियत ला अगर हिदायत की चल जैसे अहले बैत इस्तवे बसो है अहले बैत इस्तवे का मवालिया ने इधर गदार बड़ी कि पैगाम लेके अहम पैगाम बोलेगा हमें अंसार बोलेंगे
مذكور أنصار من أم الحلوة دين زن صالحة مدينة يقام زن صالحة مدينة يقام أم الحلوة إمام علي كامل يقام أكيد علي كامل يقام دي صاحب أكيد يقام أمير المؤمنين مولى الموحدين بيرمضة رسالة الأخذ جانشين سنة مدافع ولاية إنقاذ أم الفرواز النبي أبا بكر الخلافات وشرطهم سر أمير المؤمنين خلافة الشرع التعظيم بأستاذ الشتاء ظاهري خلافة دينا علي بوشريشيني ابتعاد رسول أغدير بيرام ودو مهنة دس دن صوبانات وأمة لجرماس 18 ذي الحجر إعلان إمامت سن 28 صفحة بيرامبر إعلان سن دو مهنة دس دن وعلي أولاد علي كسوم شو سن أولاد علي بيرام وزرنا سنوانسي أم الفرواسي مديني زوزبي كزهراء مرزيانا مصوصنا علي بيرام وتنشوكا أبا بكر حكاية كس لأم الفروة بوتتي سنقراتهم حقين أشياء كثير حكومة بخلاف سوسي جرنا بابا بن أشياء خامو أم الفروة استاذ ركاس لا أم الفروة إيمان تقاصو على الدنيا استاذ ركاس أم الفروة دربار بابا بن منطن ليس بابا بن مسيح إن جري إمامات بالي نزلوكسيو نادي وعلى خليفة المسلمين بيغمبر جانشين بيغمبر كرسي بغادوسيو زر أم الفروة زر أبا بكر كأمير كأمير قبيلة نقول ياسر رسول بطلبا كأمير جسم كان قبيلة أمير المؤمنين زر بنا يمنك أمير المؤمنين زر يمنك كان قبيلة أمير كان إديو قبيلة لكن مفاد ومن بوجع أمير من سبك يحبن كده قبيلة وكيش لما خفاصهم بشارة كانت المنصب وزرالبي وكده نزلوا أمير المؤمنين بسوين زرب الأم لفرواز دارك علي مكانس نيم نزلينو خدا من العالمين نسفران مدينينو كسال نسيو نيانسي تمام علوم ورموز جمع دسنا إمام المبين إمام المبين لا تنسوا إمام المبين ينبي رمبرنا كائنات الرموز كما مسلمة بنتوحو كان يتبع رمبر جانشين الجسدة كائنات الرموز كما يتحفظ المسبين جبنا أبا بكر زلمة ولا سكتنين لكن أمة المصلحة بني ومن جبنا أمة فرواسي جرعتي سهل بسرق جونا من يدرمو خاسم سلبي والله عصيب नहीं नजर का रास्ते पे कि नहीं बच्चे मैं रास्ते पे मैं पे अमीर المؤمنين मैं बेजार बना ओ मैं बरवास हज़रत अल्लाह अमीर المؤمنين मैं तो नजर अमीर المؤمنين बरवास कायनात इल्म का मफेस है अठारी मुबा या अली किसी पैगंबर या चांद उलूम से बेजार बना अली से कसन बोला उम्मतकुम पैगंबर फरकोलिसी फरकोली दा भूमि खेल सजस में मला चोपो मला पैगंबर से फरकोली में मला चोपो एवं कुमिंसस तारीख में मुझे बासुम बल आगो से बलकिला सजस के पासो मजस चा आगो से बलकिला सजस को बराबरी ऐसे दिखने में सु आगो में सजस को फरास में दूस पे खतरे से यकीना बंदी से के निकलते से खतरे यकीना लेकिन फरकोली से खुद बंदी पर सजस को खोज के रकम जितना से والله माशाअल्लाह सुभान अल्लाह नौजवान बुजुर्गान मुंतजराबाद हज़रत साबित इस दफा भी कुछ जोश अंदाज में ज़िक्र के अंदर दाखिल होते हुए तमाम मेहमानों निगरानी को खुशामदीद कहते हैं नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी माशाअल्लाह सुभान अल्लाह
Hey,
माशाल्लाह।
शेख सिकंदर साहब से कि आप यहाँ तशरीफ लाए और इनामात का हदिया शायद माशाअल्लाह सुभान अल्लाह, शुक्रिया। सामिन ये थे शायान जो हाजी हसन का बेटा है, इंतहाई खूबसूरत अंदाज में, इंतहाई पेशरानी के साथ, इंतहाई पुरअसर, पुरमज़ और खूबसूरत, जिसे अंग्रेजी में कहते हैं मेलोडियस वॉइस, इंतहाई खूबसूरत अंदाज में मंतखब पेश कर रहे थे। यकीनन हमें ऐसे टैलेंट की कदर करनी चाहिए और माशाअल्लाह से आपने खूब हदिया इनामात से नवाजा है। हम उम्मीद करते हैं कि ये नन्हा मुन्ना मरतबा था, इंशाअल्लाह ये इलाकाई लेवल पे नहीं, इंशाअल्लाह ये मुल्की सतह पे हमारा नाम जरूर रोशन करेगा। एक लेकिन शर्त ये है कि हम टैलेंट की कदर करें। गदीर खून का मैदान, सवालात और जाज कराम। तारीख इस्लाम के अंदर दो हदीस, दो रिवायात इंतहाई मशहूर है। पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रिवायत हदीस जो आपने गदीर खून के मैदान में सवालात और जाज कराम के सामने पेश किया, जिसका मतलब यह है मन कुंतु मौला फहाज़ा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। और दूसरी अजीम हदीस इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के नाम आमद पर आपने जो इरशाद फरमाया था, तो तारीख़ इस्लाम के अंदर ये दो हदीस ऐसे हैं मासूमीन का कि जिनके रावियों की तादाद 1 लाख से ज़ायद बताई जाती है। सुभान अल्लाह। आज मुसलमानों में इंतहाई खुशनसीब हैं और ये खुशनसीबी हमारी किस्मत में आई, इसीलिए कहते हैं कि आज 140 ममालिक से ज्यादा मुल्कों में आज का ये दिन एक साथ मनाया जा रहा है। तो कबूलियत में दुआ के लिए एक मरतबा आवाज़ बुलंद नारे सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुसीबत काम में लगती है एक नारे की हैबत से, मुसीबत काम में लगती है एक नारे की हैबत से, मोहब्बत के चमन की हर कली यकलख खिलती है। खुदा बरहक सही लेकिन परेशानी के आलम में अली का नाम लेने से बड़ी तस्कीन मिलती है। अपने दस्तक इकराम मुतमिस नौजवान आलिम दीन हुज्जतुल इस्लाम व मुस्लिमीन जनाब शेख अली मोहम्मद हफीजुल ताला साहब से कि आप स्टेज पर तशरीफ लाए और आज के दिन की मुनासिबत से अपने कीमती अल्फाज से सामीन को नवाजे। जनाब हुज्जतुल इस्लाम व मुस्लिमीन शेख अली मोहम्मद साहब। इमाम आले मकाम बुलंदर सलवात, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहum। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بالآيات حميد المؤمنين وأئمة المحكمين أهل الصلاة. الحمد لله الذي لا يعلمون ولا يحسن أعمالهم عاقلون ولا يحسن المجتهدين الذين لا يدركهم الظلام ولا يناله غوث كتاب الذي ليس بصفته كقدر محدود ولا نحو موجود ولا وقت معقول أجل موجود وترى الخلائق بقدرته والشرف واحد رحمته وقد بالسكون وينام حوزه. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. واللعنة دائمة على أعدائهم ومقاصد حقوقهم ومنكرهم وموالدهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
قال الله الحكيم في كتابه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صلوات الله عليه وسلم. اللهم صل على هذا المتنسي الدولة بريد عظيم بأوقات المستقبل في كل المناسبات كانوا تمام وعلم الله من النبي عليه الصلاة ثانيا مرحومتي كريم الناس كفى العلم والاستقامة والأولين من الذكاء عبد الحسين والمعروف والمنحر كل الناس كفى العلم والاستقامة دي محلوله بديت خدماته نسيب هنا دي محلوله في دقيقة شو ذكرتي ده لكن كنت على حالي وأنا في شرف خدمتي دي معمولة خدمات شباب وأنا كان تاسونا دبنا يجرا كلامتني وأنا مرحوم من شمسار يجرا في سجيان شمسار كما نقول عليه رحمه الله من صلاة الفاتحة. هذا الحقيقة هذا العرض الخلاصة من الجوانسي الجمهور كل تعليمين الخلاصة الخلاصة والهدام ومود الأمر أرفت خاص وطباعي مبدأ يرسل. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. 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 عنكم ونرضى الله. فمن يرى ذات محمد وآل محمد دين وجنود الجماعة من أشهد النسبة لله. وإلى نبي الكمال وعلى نبي مريض ونشهد بصفاء كل وعلى أشهد النسبة لله. تبارك محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وآل أذان وكلام ولد ماذا بدل يكون بس كتير سكين ولد يوم كريم على طول وعمل. وكان هذا يقول أن الله لديك سبحانه يكون وشيء من جهة يسير هذا المجلس يعرف بسبب هذا الكون. أصدق نفسه. مجلس يقول أصدق نفسه. وأنا أتى أصدق هذه بقى مشهور. أصدق أصدق هذا البقى عليه. لكن يقول لا يبغى بقى هالأطار ما نبغاه إن عليش ولا بقى. إنما بقي الجنتون إن عليش ولا بقى. بالبعض من قلوب خيرات يتشافي أولا تفتح بعضنا لكم. سألني اسمع الله تعالى إن عليش ولا بقى. سبحان الله. وأنا بس دي بنقول تهلي مسلمين. خيرات يتشافي أولا تفتح بعضنا لكم هذا. خيرات يتشافي أولا تفتح كثير بعضنا لكم. لأنه هذا البشر كله مالك وحرام بالرسول. مالك كل الأطباء كلهم كل سوال ده. إيه يعني شيء كثير بتعرف إنت. عالم كثير كان كثير تعمل بعدين نقول لا أنا بقول بري يعني أسوي بعمل كذا والله أنا بقول دي أنا تعرف بدني هذا بس أليس هذا مثلا عندي بعضهم وعندي عشرة عائلات من البلاد وأنا مهاجر إيه وأنا هذا مثلا عندي نتيجة مستقبل جاهل خصوصية جاهل أنا من أنا بعدي تعليم جاهل رسالة طبعا جاهل ولايات دي من خطر إنتهاء أول من خطر جميع هذا المطلب مهم. خدا من العالمين تعرف المسلمين. پیغمبر اسلام جابر
أمير المؤمنين لو ولايات من الوقت تمشي بيقام وكذا تو قايم وصار وكلام ولا ذلك أقول أقول تلاوة بسيطة إذا لم يرى الرسول بلغ كما تكون على سنين ما يتم بديت بيقام وتمشي وإن لم تفعل فما بلغت رسالته أگر یہاں مسجد پیغام کو سننا سنت سنانے یہاں سے آجل رسالت حق ادا مدد انتی حساب کو اہولن وإن لم تفعل فما بلغت رسالته اگر یہاں مسجد پیغام کو سننا سنت سنانے یہاں مسجد جس زندگیوں پورا زحمات پورا برداشت بسے مصیبت پورا برداشت بسے پالت لفظی سے نفسوش پر قدی اسلامی دي شريعات وجوه بشرة في أنواع الدالة سبحانه وتعالى توصي وإبعاد من بشر قوله وانتظر وانتظر فما الله تلزالك والله أسكنك من النار بيغمبر حق الأجد إعلان به الإسلام أمير المؤمنين مسائل إعلان به الإسلام إمامة إعلان به الإسلام بيغمبر حق الخوف ومنافق لسلنا حاسد لسلنا بيغمبر حق جعل من الخطر وقضاء من ذلك لبعض مشكل من انتكاسة والله يعصمك من الناس خدا يريد جعل من حفاظا زمانا من اجابة الإعلام جعل كوني حفاظا زمانا من الله يعصمك من الذنوب شرارة من سنة الله المجابة مو منافقة من سنة الله المجابة وعاصد عاصد من سنة الله ثم صلاة محمد عليه وسلم يجرى فهذا بيان بالنسبة لنا لبنا المؤمنين السي مرحبا أنت وعزيز هذا المكان بدل الأرض وأنا المؤمن كل هذا كله يدكتور مثلا إذا أنت ذلك سنعرف جنگ خندق يوم أن تبقى فلسفات الظالم بني أقول لهم قد لا تجد على ما رسول الله وقال المؤمن شو ما يقدر لا إذا أنت من المؤمن فضيلة بل بالعليم فزيدته سلم لي بلغ هزار نفر جمع يسوع فسالي بلغتهم فبلغ والبعض من بلغتهم فسالي بلغتهم يعني من فقط عليه استداعات كل المسير يعني من فقط عليه موجزون كل المسير يعني من فقط أن المؤمنين فضلت من ندعا فبلغ منيكم كل المسير لا تقول لي لا بس أنا من بلغتهم يعني بس عليه عبادات ولا تيكوز عليه إسلام وطني تعمل حساب عمل المؤمنين كابولا شو زبادة الدبادين كذا الدبا شجري كذا الدبا الغمار إسلام كذا الدبا الغمار إسلام كابولا كذا الدبا إنسان يعزي هتلاقي أمير المؤمنين يعزي الإسلام بكسيان يعزي هتلاقي أمير المؤمنين كابولا الغمار إسلام كابولا العدد الجعلي من صلى الله عليه وسلم وكل ذلك يعزي هتلاقي زي عمل سمعت من المستقبل يعني فرزين داوي زي ما تقول علينا المؤمنين مثل المجوس يا نبي الله نقول انت يا حبيب عالم مين عندنا شاف حسيت من الليل مثل المجوس لو ده هذا ايه سيبه ده انا عندنا شو ده هذا شو ده ايام مين عندنا حسيت بما جانا حسيت من السوق هذا الليل امير المؤمنين هو اللي تسلم وجاء نبي الله مين عندنا حسيت بنا يا نبي يعني تجميع كل الإسلام شريعة بسببين دين بسببين إسلام بسببين القرآن بسببين وميت عمره ولا بعد المخفف أمير المؤمنين جابوا بسببين وكل ما أمير سبب وياه خذ عملنا إن الآدم بدل عليك كل بسبب ويقول لم نادم ويسر نفسه ابتغاء مرضات الله الله أكبر
عزيزان المحترم أمير المؤمنين هذا بيان بس على سامسونج لين هذا مبين دشمنی تو مثال مدن نبود بذار دشمنی چی بگو دشمنی سازش یعنی ولی روزم رامت تا یعنی ولی روزم رامت دیوونه هدف خاطر باید کوشش کنی زنده چیه جمهوری چیه هزینه چیه مادام چیه مسئله چیه روحانی چیه تاثیر چیه اما دیگه اصلی هدف تو می‌داری ما تعیین کنیم اصلی مقصد تو می‌داری ما تعیین کنیم ما لازم کنیم مو اصلی هدف تو مقصد تو یعنی ما تعیین کنیم جو مقصد یعنی ما تعیین کنیم یعنی فقط سبب تو بودی که باید نه بلا سوال محمد و علی محمد دشمن کی کوشش کنیم که لیکن یعنی منطقه تشریع علماءکم بهادر اشخاصکم یعنی برجسته شخصیاتکم همت و واسطه که سلام دلبسو یعنی این خلافی سنتر کوی واسطه که سلام دلبسو علماءکم واسطه که سلام دلبسو مرداد مقابله که سلام دلبسو سیده کوز دشمن در مقابله نشنا عقیده هدف بیان کنیم حقیقی اداکاری باشد، پوتنشی باشد، بزرگ باشد، بیان کنیم.